मैं सुबह उठी, नमाज फजर अदा की, बाद में कुरान पाक पढ़ने लगी। दिल भरा हुआ था, दुख थी, परेशानियां थी, टेंशनें थी। मैंने सोचा आज अपने रब को सामने कुरान रख के ना अपने रब को अपने दिल की बातें बताती हूँ, अपने दुख सुनाती हूँ, अपनी मुश्किलें सुनाती हूँ, अपने अंदर के वो राज जो मैंने अपनी औलाद तक डिस्कस नहीं किए, अपने शोहर को नहीं बताए, अपनी पैदा करने वाली माँ को अपने वो राज नहीं दिए। आज मैंने सामने कुरान रख के रब को अपने वो राज सुनाने लगी। तो मैंने जब दिल से कुरान खोला तो मुझे तो कुरान ने ऐसे अपने राज बता दिए। मैंने कुरान को राज दिए, कुरान ने मुझे अपने राज दिए। हाय, मैंने कुरान के जब राज सुने तो मुझे लगा कि ये क्या, मुझे अपनी ज़िंदगी के ऊपर फ़ख्र होने लगा, मुझे उम्मत मुस्तफ़ा होने पे फ़ख्र होने लगा, मुझे अपने रब पे फ़ख्र होने लगा कि मेरा रब नामुमकिनात का रब है। मुझे कुरान ने, मैंने अपने राज बताए तो मुझे कुरान ने कहा मेरे भी राज हैं कुछ, आ मैं भी तुझे अपने राज बताऊं। कुरान ने मुझसे मेरे राज पूछे, वो तो मैं बाद में बताऊंगी, लेकिन कुरान ने भी मुझे अपने 7 राज दिए हैं। यकीन माने वो राज सुन के मेरा तो दिल, मुझे नहीं समझ में क्यों मेरी आंखों में आंसू आए, मुझे नहीं पता क्यों मेरे जिस्म के रोंगटे खड़े हो गए, मुझे नहीं पता क्यों मुझे कपकपी आई, मुझे नहीं पता क्यों मेरे रोंगटे, क्यों मेरी आंखों में आंसू, क्यों मेरी दिल की दुनिया बदल गई। मुझे नहीं पता, नहीं पता। मैंने मैंने कुरान अपने राज सुनाए, लेकिन कुरान के जो राज है ना, आए मैं आपको बताती हूँ। मुझे कुरान ने अपने 7 राज बताए हैं। वो पहला राज ये कि 5 बुरियां हामला हो गई। 5 बुरियां और हामला कैसे हो गई? कहा नहीं यकीन, हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की बीवी क्या हामला नहीं हुई? खोल कुरान, पढ़ कुरान, तुझे पता चले। एक ये राज मुझे पता चला। और कुरान ने दूसरा राज बताया कि कंवारी औरत ने बच्चा जना। कंवारी औरत भला बच्चा कैसे जन सकती है? लेकिन नहीं, मुझे कुरान ने कहा पढ़ सूरह यासीन, पढ़ सूरह मरियम, पढ़ पूरा कुरान, तुझे पता चले। हज़रत मरियम ने क्या कंवारी नहीं थी? क्या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को जन्म नहीं दिया अल्लाह के फजल से, अल्लाह के इज़्न से, अल्लाह के हुक्म से? मैंने कहा हाँ, ये भी ठीक है। फिर कुरान ने एक और राज दिया। कुरान ने कहा कि छुरी ने ज़िबाई नहीं किया। मैंने कहा ऐसे कैसे हो सकता है, छुरी का काम है, वो काटेगी। लेकिन कुरान ने कहा नहीं, अगर रब नहीं चाहता तो नहीं होता, जो होता है अल्लाह के इज़्न से होता है। कुरान ने कहा ये वो छुरी है जिसने इस्माइल अलैहिस्सलाम को नहीं काटा, नहीं ज़िबा किया। ये राज सुन के मैं एक दफ़ा हैरान हो गई। फिर और कुरान ने एक और राज दिया, वो ये, कुरान ने कहा आग जलाया ही नहीं, आग ने जलाया ही नहीं। मैंने कहा वो कैसे हो सकता है, आग का काम है जलाना। तो कुरान ने कहा नहीं, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम चीखा में गिरे, वो गुलजार हो गई, आग ने जलाया ही नहीं। इस पे मुझे और फख्र हुआ अपने रब पे। जब कुरान ने ये वाला राज दिया ना तो यकीन माने हिल के रह गई, रोंगटे खड़े हो गए। कुरान ने कहा मछली ने निगल लिया मगर चबाया ही नहीं, हजम नहीं किया, और निगलने के बाद 40 दिन के बाद दोबारा वो बाहर उल्टा देती है। मैंने कहा ऐसे कैसे हो सकता है? कुरान ने कहा अगर यकीन नहीं तो पढ़ कुरान, खोल कुरान, तेरे सामने हूँ, मैं सच्ची किताब हूँ, देख ले, तुझे साबित हो जाए। मैं हिल के रह गई, मेरी आंखों में आंसू आ गए, मेरे रोंगटे खड़े हो गए। इतना ही नहीं, जब कुरान ने कहा ना पत्थर से ऊँटनी निकली, पत्थर से ऊँटनी निकली, मैंने कहा वो कैसे हो सकता है? इंसान बच्चे देता है, जानवर परिंदे बच्चे देते हैं, अंडे देते हैं, लेकिन ये दरख्तों ने कब बच्चे देने शुरू कर दिए? दरख्तों ने कब सूना शुरू कर दिया? पत्थरों ने कब सूना शुरू कर दिया? तो कुरान ने कहा अगर यकीन नहीं तो पढ़, मुझे खोल के कुरान पढ़ तो सही, तुझे पता चले
کیا صالح علیہ السلام کی قوم نے جو اونٹنی مانگی تھی کیا اونٹنی نہیں آئی؟ پتھر سے اونٹنی نہیں نکلی؟ میں نے کہا ہاں یہ بات بھی سچ ہے، قرآن سے ثابت ہے۔ ایک اور راز جب یہ میں نے سنا میں ہل گئی، مجھے کپ کپی، مجھے آنسو، میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے، اور وہ یہ تھا کہ تیرے نبی مصطفیٰ، میرے نبی مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے انگلی کے اشارے سے چاند کے 2 ٹکڑے کر دینا۔ چاند کے 2 ٹکڑے ہو گئے، سورج واپس مڑ آیا، چاند 2 ٹکڑے ہو گیا۔ میں نے کہا ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ قرآن نے کہا جب رب چاہے تو سب ہو سکتا ہے، کیوں نہیں ہو سکتا؟ ناممکن بھی ممکن ہو سکتا ہے۔ تیرا رب ناممکنات کا رب ہے۔ اتنی نہیں، اس سے آگے بھی سنیے، قرآن نے ایک اور راز دیا، اور وہ راز تھا، قرآن کہتا ہے شیر خور بچے نے بات کی۔ میں نے کہا لے اے کیسے ہو سکتا ہے؟ چھوٹا بچہ، پیدائشی بچہ کیسے بول سکتا ہے؟ قرآن نے کہا اگر یقین نہیں نا تو پڑھ قرآن، دیکھ قرآن، پڑھ سورہ مریم، پورے قرآن میں کھنگال، یہ راز کوٹ کوٹ کے بھرا ہوا ہے کہ شیر خواب بچے نے بات کی۔ کیا عیسیٰ نے نہیں بولا؟ کیا عیسیٰ نے ماں کی پاک دامنی پہ اپنی نبوت اور حکمت کے بارے میں نہیں بتایا؟ میں نے کہا ہاں یہ بھی واقعی قرآن ثابت ہے۔ ایک اور راز جو بہت بڑا راز ہے، اور یقین مانے یہ تمام راز سن کے نا ایک دفعہ ہل گئی، اور 7واں راز تھا، قرآن نے کہا سمندر پھٹ کر 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ سمندر پھٹ کر 2 حصوں میں تقسیم ہو جانا ناممکن ہے۔ بھئی سمندر نہیں پھٹتا، نہیں 2 حصے ہوتا، نہیں بیچ میں رستہ دیتا، اور وہ رستہ مٹی گرد، مٹی خشک، مٹی اڑتی دھول مٹی نہیں بن سکتا، ناممکن ہے۔ لیکن قرآن کہتا ہے سب ممکن ہے۔ اگر یقین نہیں تو قرآن پڑھ، مجھ سے ثابت کر، میں تجھے بتاتا ہوں۔ یقین مانے جب قرآن کھولا ہر راز سچ ثابت تھا، سچ ثابت تھا۔ تو پھر مجھے میرے قرآن نے آخر میں پتہ کیا بتایا؟ میرے قرآن نے کہا میں تمہیں یہ سب کچھ اس لیے بتا رہا ہوں کہ جو تیرا رب ہے نا، تیرا رب وہ ناممکنات کا رب ہے۔ جو چیز ناممکن ہوتی ہے نا وہ تیرے رب کی بارگاہ میں ناممکن نہیں بلکہ ممکن ہے۔ تو یقین مانے جب یہ بات سنی میرے دل کی دنیا ایک دفعہ ہل گئی، میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے، مجھے کپ کپی آ گئی، میرے آنسو نکل آئے۔ میں نے کہا میرے اللہ میں نے تجھے کیوں نہیں پہچانا؟ کہاں تھا تو، کہاں تھی میں؟ تو میری شارک کے نزدیک تھا، لیکن میں نے تجھے کیوں نہیں پہچانا؟ کہاں ساری زندگی میری گزر گئی، میں نے تمہیں کیوں نہیں پہچانا؟ میں نے تجھے کیوں نہیں آواز دی؟ تو ناممکنات کا رب ہے، تو ناممکنات کا رب ہے، تو جو چاہے کر سکتا ہے۔ لیکن میں تجھے چھوڑ کے کن کو پکارتی رہی، کن سے مدد لیتی رہی، کس کو رب مانگتی رہی؟ یقین مانے میرے دل کی دنیا آج، میری کیفیت عجیب سی ہے میری دنیا۔ بس مجھے قرآن نے آج خبر دی ہے، قرآن نے آج ہمیں خبر دی ہے کہ قرآن نے کہا ناممکن چیز بھی تیرے رب کے آگے ممکن ہے، ناممکن نہیں ہے۔ قرآن نے کہا کہ بانجھ بڑھیا کا حاملہ ہو جانا، کنواری عورت کا بچہ پیدا کر دینا، چھری ذبح نہ کرنا، آگ نہ جلانا، مچھلی نگل کے ہضم نہ کرنا، پتھر سے اونٹنی کا نکلنا، چاند کے 2 ٹکڑے ہو جانا، شیر خواہ بچے کی بات کرنا، سمندر پھٹ کر 2 حصوں میں تقسیم ہو جانا، یہ سب سوچنا کرنا ناممکن ہے۔ لیکن تب تمہارے رب کے آگے ناممکن نہیں۔ کیوں؟ تمہارا رب ناممکنات کا رب ہے، ناممکنات کا رب ہے۔ اس لیے میں نے کہا
کہ آج میرے دل کی دنیا، آج میں نے اپنے رب کو پا لیا ہے، میں نے اپنے رب کو پا لیا ہے، میں نے اپنے رب کو جان لیا ہے۔ مجھے پتہ ہے میرا رب میری شارک کے نزدیک ہے، مجھے پتہ ہے میرا رب جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے، مجھے پتہ ہے میرا رب